बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। बयान किया जाता है कि ये वाक़या नबूवत के 10वें साल शव्वाल के महीने में पेश आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से 3 बरस कबल हज़रत अबू तालिब ने वफ़ात पाई। अभी चचा के गम का ज़ख़म हरा था कि हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बीमार हो गईं। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आँखों से आंसू लबरेज हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंसू बहाते हुए दुआए खैर फरमाई और फरमाया कि ए मेरी रफ़ीको गमसार, जुदाई की घड़ियाँ आन पहुँची हैं। ए मलका बहिश्तो बरी, जन्नत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी मौत का कोई गम नहीं, मगर गम तो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये अतफ़त से महरूम हो जाऊंगी। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें आंसू से लबरेज हो गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोते हुए फरमाया, मेरी रफ़ीको गमसार, जो भी कहना हो कहो, तुम्हारी वसीयत पर पूरा पूरा अमल किया जाएगा। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी बेटियां सैयदा ज़ैनब, हज़रत उम्मे कलसूम और हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की तरफ़ से मुकम्मल तौर पर मुतमईन हूँ। मैंने इनकी शादियाँ अपनी मर्ज़ी से कर दी हैं और हर एक को हस्ब ख्वाहिश जहेज़ वगैरह देकर अपने फ़र्ज़ से सबकदोश हो चुकी हूँ, लेकिन मेरी फ़ातिमा की शादी करना बाकी है। मैं इनके हवाले से परेशानी का शिकार हूँ। इसके बावजूद भी मुझे उम्मीद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके सर पर शफ़क़त का हाथ ज़रूर रखेंगे और इसकी शादी की ज़िम्मेदारी बज़ाते ख़ुद सर अंजाम देंगे। मैं दरख्वास्त करती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी शादी का मामला दूसरों के हवाले ना करें, बल्कि हर मामले में ख़ुद सरपरस्ती फरमाएँ और उसे ये एहसास ना होने दें कि इनकी माँ दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा की दरख्वास्त सुनकर तड़प उठे और हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बुलाकर गोद में बैठा कर फरमाया कि ए फ़ातिमा, तू मेरा जिगर का टुकड़ा है। इंशाअल्लाह आपकी वसीयत पर हरफ बहरफ अमल किया जाएगा। वसीयत करते करते हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बेहोश हो चुकी थीं। हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा ने अपनी वालिदा माजिदा की ये कैफ़ियत देखी तो आंसू बहाने लगीं, माँ के चेहरे पर अपना चेहरा रगड़ने लगीं और इस कदर शिद्दत के साथ रोने लगीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रोने लगे। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा माँ की कैफ़ियत देखकर इस कदर रोती हैं कि दुनिया में कोई दूसरा इस कदर नहीं रोया। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा के सीने मुबारक पर सर रख कर फरियाद कर रही थीं कि इस दौरान हज़रत खदीजा ने आंखें खोल दीं, बेटी को अपने हमरा लेटी हुई देखा तो आप भी रोने लगीं और साथ साथ बेटी को भी तसल्ली देने लगीं। फिर हज़रत खदीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में एक और दरख्वास्त पेश की। अर्ज़ किया कि मेरी ख्वाहिश है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर मेरे बिलमुकाबल ही तशरीफ़ फरमा रहें ताकि मैं आखिरी मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत को तोशाए आखिरत बना सकूं और आखिरी मरतबा न्याज़मंदाना सलाम अलविदा पेश कर सकूं। मेरे सरताज, मुझे दुनिया से तो रुखसत होना ही है, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने होंगे तो जान बआसानी निकल जाएगी और मौत के एहसास में कमी वाक़या हो जाएगी। मेरे सरताज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अगरचा 25 बरस हो गए, लेकिन यूँ मालूम होता है कि चंद घड़ियाँ थीं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बिताई हैं, अब अलहदगी मुक़द्दर बन चुकी है। मेरी दरख्वास्त है कि यौम क़यामत मुझे अपने दामन रहमत में जगह देना और बारगाह इलाही में मेरी शफ़ाअत फरमाकर मेरी मुश्किलात हल फरमाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गम गुसार और वफ़ा शार बीवी की दर्द भरी गुफ्तगू सुन रहे थे।
اور زاروں کے تار رو رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ختیجہ یہ ٹھیک ہے کہ قیامت کا دن بڑا سخت ہے، مگر آپ کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی آسانیوں کا وعدہ کر رکھا ہے۔ آپ کے لیے جنت میں موتیوں کا محل ہے۔ میری غم گسار آپ کسی بھی قسم کا کوئی غم نہ کرو، آپ جنت میں ہمارے ہمراہ ہوگی۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیٹی کو مخاطب کر کے فرمایا، میری پیاری بیٹی، ایک خواہش ہے کہ میں جو آپ کے والد محترم کے حضور براہ راست پیش کرنے کی ہمت نہیں رکھتی اور اب تمہارے توسط سے پیش کرنا چاہتی ہوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے والدہ محترمہ کی خدمت میں عرض کیا، امی جان حکم فرمائیے، میرے ابا جان آپ کی ہر خواہش کو پورا فرمائیں گے۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، بیٹی مجھے ان سے یہی امید تھی، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار سے کوئی کیسے کھالی جا سکتا ہے۔ میری خواہش ہے کہ میرے وصال کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے کفن کے لیے وہ چادر عنایت فرما دے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نزول وحی کے وقت شانہ اقدس پر ڈالا کرتے ہیں، کہ اس مقدس چادر کے صدقے حق تعالیٰ مجھ پر برکت نازل فرمائے۔ گفتگو کا سلسلہ جاری تھا کہ اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے والدہ کی خواہش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اپنے مبارک کندھوں سے چادر اتار کر بیٹی کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ چادر اپنی ماں کو دکھا دو تاکہ ان کا دل راضی ہو جائے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بھی اطلاع کر دی گئی۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہجرت کر کے حبشہ گئی ہوئی تھیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا آئیں تو وہ بھی ماں کے سینے سے لپٹ گئیں۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی پیاری بیوی کی جدائی کے غم میں بے حد پریشانی کے عالم میں تشریف فرما ہیں۔ چند روز قبل ایک عظیم محسن حضرت ابو طالب داغی جدائی دے چکے ہیں اور اب ایک دوسری محسنہ کے داغ جدائی کا صدمہ جھیلنا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حسرت بری نظریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ مبارک کا طواف کر رہی تھیں۔ کبھی کبھی بچیوں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ پھیر لیتی ہیں اور پھر سب کے دیکھتے ہی دیکھتے آپ جنت الفردوس میں سدھار گئیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دکھ درد اور مصائب کی ہر گھڑی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکمل ساتھ دیتی تھیں۔ ان کی وفات نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نڈال اور غمگین کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ قریش کی اعزار ثانیوں میں بھی اضافہ ہونے لگا۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں جا رہے تھے کہ کسی بدبخت نے بہت سا کیچڑ اٹھا کر سر مبارک پر ڈال دیا۔ سر مبارک اور ریش مبارک کے بال کیچڑ میں لت پت ہو گئے اور جسم مبارک کا تمام لباس بھی کیچڑ میں لت پت ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حالت میں گھر تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا پانی لے کر آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک دھوتی جائیں اور زاروں کے طار روتی رہیں۔ اللہ کے محبوب نے غم کی ماری ہوئی بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیر کر تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ میری بیٹی نہ رو، کیونکہ تیرے رونے سے میرا دل تڑپ جاتا ہے۔ میری بیٹی حق تعالیٰ تیرے والد کا خود حامی و ناصر اور مددگار ہوگا اور حفاظت فرمائے گا، اس لیے میری بیٹی صبر کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔